बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कलम के साथ मैं अमर रज़हान। एक तरफ मुज़ाकरात की बातें और दूसरी तरफ हमलों के ऐलानात जो हैं वो भी किए जा रहे हैं। दोनों तरफ दोनों मामला जो हैं वो यक वक्त चल रहे हैं। अगर अब्बास अरागची ये कह रहे हैं कि मुज़ाकरात के करीब हैं, तो बाकर कालिबोफ कहते हैं इत्मीनान नहीं है तो मुज़ाकरात नहीं हैं। तो इस तरह की बातें जो हैं वो चलती रहेंगी। लेकिन इस दौरान सेंटकॉम ने एक बयानिया जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा कि बहुत सारे ड्रोन्स जो हैं, मल्टीपल ड्रोन्स का नाम लिया गया है, यानी इसका मतलब ये है कि ड्रोन्स की तादाद भी ज़्यादा थी, अक़साम भी ज़्यादा थी। इनसे हमला किया गया है आबने हरमज़ में अमरीकी बहरी जहाज़ों को, जिनको नाकाम बनाया गया है। कितना नाकाम हुए, कितने कामयाब हुए, इससे कतई नज़र कि एक तरफ मुज़ाकरात के बिल्कुल करीब पहुँचने को जब वक्त आता है, जब ये कहा जाता है कि 2-1 रोज़ में इस पर दस्तखत हो जाएंगे, जिस तरह से पहले भी इस तरह के बहुत सारे मौक़े आए, तो अचानक से कहीं ना कहीं से कोई ऐसा हमला ज़रूर होता है जिसमें से दोबारा जंग की आग जो है वो भड़क उठती है। अब भी सेंटकॉम का ये बयानिया कि बहुत सारे जहाज़ों पर हमला किया गया है इस बात को तक़वियत देता है कि अभी मुज़ाकरात उतना करीब नहीं है जितना समझे जा रहे हैं। ये ठीक है कि पाकिस्तान की कोशिशें जो हैं वो रंग ला रही हैं और उससे दोनों मुल्क जो आमने सामने पिछले 50-55 साल से थे वो करीब आना शुरू हुए हैं और उससे एक ऐसी राह हमवार होती नज़र आती है। बयान आया कि यूरोप में मुज़ाकरात जो होंगे फाइनलाइज, उस पर दस्तखत किए जाएंगे। फिर उसके बाद बयान आया कि शायद जनीवा वो शहर होगा जिसमें ये दस्तखत किए जाएंगे। लेकिन दस्तखत होने से लेकर दुरानिए तक जो भी उसका दौरान बनेगा, उस वक़्त तक दोनों तरफ से अगर इस तरह के इल्ज़ामात आयद किए जाते रहेंगे तो इसको जंग बंदी तसव्वुर नहीं किया जाएगा। यानी सीज़ फायर जो हकीकी मानों में होता है वो अभी तक नहीं हुआ है। सेंटकॉम ने अगर ये इल्ज़ाम आयद किया है तो ईरान इस पर ज़रूर बात करेगा और बताएगा कि ये क्यों किया गया है। क्या वाकई ही वो नाकाबंदी जो आबने हरमज़ की पिछले 4 रोज़ से ईरान ने कर रखी है उसकी वायलेशन की गई है? क्या कुछ अमरीकी जहाज़ों ने आबने हरमज़ में दाखिल होने की कोशिश की गई है कि उन पर ड्रोन्स चलाए गए हैं? तो क्या वो बयानिया जो डोनाल्ड ट्रंप ये कहकर देते हैं कि ना ईरान के पास अब दिफा के लिए कुछ बाकी बचा है, ना बहरिया है, ना फ़ज़ाइया है, ना बरी अफवाज हैं, तो वो बयानिया कहाँ गया? अगर इस तरह से हमला होता है और जहाज़ों को वापस मोड़ दिया जाता है, सेंटकॉम उस पर बयानात जारी करता है, इजरायली अखबार उसको उछाल उछाल कर बयान करते हैं कि हमला हो गया और ड्रोन्स जो हैं उन्होंने अमरीकी जहाज़ों पर हमला कर दिया। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो इन मुज़ाकरात के बिल्कुल करीब पहुँचने पर दोबारा से लिट अप की जाती हैं, उनको आग लगाई जाती है और उससे दोबारा वो ब्लास्ट होता है कि हमें बंद होती जंग जो है दोबारा भड़कती नज़र आती है। मुज़ाकरात कामयाब होंगे नहीं होंगे, इन मुज़ाकरात के हवाले से मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं इस वक्त भी सरफेस पे यानी मौजूद हैं, जहाँ पे आप देख सकते हैं ईरान के अंदर से कुछ ऐसी एजेंसीज रिपोर्ट कर रही हैं कि अभी फाइनलाइज नहीं हुआ। अल्लाह बेहतर जानता है क्या फ़ाइनलाइज हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन फ़ारस न्यूज़ एजेंसी ने तो ये कह दिया कि उनके सोर्सेज़ ने, जो कि ईरानी नेगोशिएशन टीम के सोर्सेज़ हैं, उन्होंने ये बात कही है कि अभी कुछ फ़ाइनलाइज नहीं हुआ है। फ़ाइनलाइज होना ज़रूर है, क्या होना है इसके बारे में बाबत कुछ नहीं बताया गया। वो जो एटमी यूरेनियम है जो कि ज़ाया किया जाना था, क्या वो ज़ाया किया जा रहा है, इस बारे में भी कुछ नहीं बताया गया। ये वो सारी बातें और हक़ाइक़ हैं जिसको देकर या जिसको मद्देनज़र रख कर जो है ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नाकाम, इसका फ़ैसला होगा। लेकिन कामयाब कैसे होंगे, अपने आने वाले व्लॉग में आपको बताऊंगा कि इन मुज़ाकरात को सबोताज करने के लिए एक और जगह से जो है वो कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन वो आने वाले व्लॉग का हिस्सा होगा। इसमें तो सिर्फ यही है कि इस वक्त भी आबने हरमज़ तमाम किस्म की जहाज़रानी के लिए, चाहे वो तजारती है या जंगी है, बंद है। बाब मंदब अभी भी उन ममालिक के लिए बंद है जो ममालिक ईरान के ख़िलाफ़ बरसरे पेकार हैं। फिर उसमें ये भी खबर आ गई कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने वो जो पैसा कहा जाता था कि $3 अरब जो है वो ईरान पहुँचाया है, उसकी तरदीद आ गई है कि कोई ऐसा पैसा अभी तक नहीं पहुँचाया गया। ये वो मुंजमद असासे हैं $24 अरब के, जो कि इस वक्त भी अमेरिका दबाए बैठा है। अगर ये ईरान को नहीं मिलते हैं, अफजोदा यूरेनियम ज़ाया हो जाता है,
آپ نے ہرمز پرانے والی سچویشن پہ آ جاتی ہے تو کیا ایران کے یہ تمام مطالبات رد کر دیے گئے ہیں تو صرف امریکہ کی شرائط پر یہ مذاکرات یا یہ ڈیل جو ہے یا امن معاہدہ جو ہے ہوگا، ایسا ممکن نظر نہیں آتا ہے۔ ایرانی ڈٹے ہوئے ہیں، ایرانیوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ ایک لمبی جنگ کی تیاری کر چکے ہیں اور اس جنگ میں وہ امریکہ کو ہرانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو وہ پھر وہ کیوں ایسا کوئی معاہدہ کریں گے جس سے جو ہے ایران کو اپنی خود مختاری، ایران کو اپنی سالمیت اور ایران کی اپنی سرحدیں جو ہیں وہ غیر محفوظ ہو جائیں گی۔ بالکل صحیح ہے، اگر اس کا یورینیم، افزودہ یورینیم جو ہے تباہ کر دیا جائے گا تو اس کی ساری چیزیں جو ہیں سمجھے پھر سب کے سامنے ہوں گی کہ کوئی بھی ملک اس پر جو ہے حملہ آور ہو سکتا ہے۔ ابھی ڈر کس چیز کا ہے کہ اس کے پاس افزودہ یورینیم موجود ہے جس سے وہ نیوکلیئر پاور بن سکتا ہے، اور اگر یہ خدشہ یا یہ خطرہ ٹل گیا تو کیا اسرائیل چپ بیٹھے گا؟ اسرائیل جو پہلے سے ہی ایسی کوششوں میں ہے، کیا وہ اور مزید کوشش نہیں کرے گا کہ ایران کو دبایا جائے اور میڈل ایسٹ پر اپنا قبضہ جمایا جائے؟ جنگ میں بارہا ایسے مواقع آئے، 28 فروری کو شروع ہوئی تھی، آج کے دن تک 106 دن ہو گئے ہیں۔ ان 106 دنوں میں بارہا ایسا لگا کہ مذاکرات کے بالکل قریب پہنچ گئے ہیں، تمام پلان مکمل ہو گیا ہے۔ جو مذاکرات اسلام آباد میں ہوئے تھے اس میں بھی ڈیل تقریباً فائنل تھی، اور پھر آخری وقت میں یہ ڈیل جو ہے نہ ہو سکی تھی، اور اس کے بعد سے لے کر آج کے دن تک تقریباً 100 مرتبہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ ہاک پر قبضہ کریں گے، تیل پر قبضہ کریں گے، گیس پر قبضہ کریں گے، ایران کو نہیں چھوڑیں گے۔ انہوں نے ایران پر امریکہ جھنڈا، ایرانی نقشے پر امریکی جھنڈا چھاپ کر ٹروتھ سوشل پر بھی دیا، لیکن اس کے بعد دوبارہ سے جنگ کا آغاز ہوتا ہے اور 3 دنوں کے اندر ایران بیلسٹک میزائلز کے ذریعے امریکہ کے بڑے اثاثے تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ یہ وہ ساری صورتحال ہے جس میں اب بھی مذاکرات کا کہا جا رہا ہے، اب بھی امن ڈیل کی بات کی جا رہی ہے۔ امریکہ کو شیورٹی دینا ہوگی کہ وہ ایران کے مفادات کا تحفظ کرے گا۔ ایرانی مفادات، آپ نے ہرمز سے گزرنے والے جہاز جو ہیں مفت میں نہیں گزریں گے۔ عباس اراغچی نے بھی اپنے ٹویٹ میں یہی بات کہی ہے کہ اب مفت والا کام جو ہے وہ آپ نے ہرمز میں آپ لوگ بھول جائیں، یہ نہیں ہوگا، مفتہ نہیں لگے گا کسی کا بھی، پیسے دینے پڑیں گے۔ دوسرا افزودہ یورینیم، یہ ایران کی خود مختاری کا معاملہ ہے۔ کیا سارا نیوکلیئر سسٹم جو ہے یا نیوکلیئر جو اس کے پاس اثاثے ہیں اس کو ڈسمینٹلنگ کی جائے گی، جس کی بار بار مغربی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ ان مذاکرات کی سب سے بڑی جو شک ہے وہ یہی ہے کہ ڈسمینٹلنگ آف نیوکلیئر پاور۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جس میں دونوں طرف سے متضاد بیانات آ رہے ہیں۔ جب تک کسی ڈیل کے اوپر نہیں پہنچا جاتا ہے، حملوں کے الزامات لگائے جاتے رہیں گے، ڈرونز کی اور میزائلز کی باتیں ہوتی رہیں گی، جب تک یہ امن معاہدہ مکمل طور پر سائنڈ نہیں ہو جاتا اور اس کے بعد یہ شیورٹی نہیں ہوتی کہ دونوں فریقین جو ہیں ایک دوسرے کے مفادات کا تحفظ کریں گے، خود مختاری کا جو ہے اس کو تسلیم کیا جائے گا، ایران کو تجارت کی اجازت دی جائے گی، اور ایران جو ہے اپنے علاقے کے اندر یا اپنی جگہوں پر جو ہے وہ اپنی دفاعی نوعیت کی کارروائیاں جو ہے اس کو جاری رکھ سکتا ہے۔ اس وقت تک کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ابھی مذاکرات ہو رہے ہیں، ابھی 2-1 روز میں اگر ڈیل ہو بھی فائنل ہو بھی جاتی ہے، اس کے بعد زیادہ نازک مرحلہ آئے گا، اور وہ یہ زیادہ نازک مرحلہ جو ہے کوئی بھی آ کر خراب کر سکتا ہے۔ آنے والے ولاگ میں یہ بات کرنے والا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔